अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। टुडे इज द सेकंड लेक्चर ऑफ रिसर्च प्रोजेक्ट और जैसा कि हमारा ताल्लुक अकाउंटिंग एंड फाइनेंस स्पेशलाइजेशन से है और लास्ट क्लास में हमने थोड़ी सी इंट्रोडक्शन देखा था रिसर्च का क्या होता है और उसी को हम कंटिन्यू करते हैं। तो बेसिकली आज हमारा फोकस रहेगा कि हमारा जो रिसर्च क्वेश्चन है अकाउंटिंग एंड फाइनेंस के अंदर वो किस टाइप का क्वेश्चन होगा और उसके अंदर क्या क्या लॉजिक्स इन्वॉल्व होंगी, क्योंकि रिसर्च का जो प्रोजेक्ट है दैट इज नॉट लाइक अ सिंपल ऐसे या एक ऐसा प्रोजेक्ट जो आपको किसी भी सब्जेक्ट में मिल जाए और आपको कह दिया जाए कि आप ये इसके ऊपर काम करके ले आए और आप इंटरनेट से या कंपनी से इंफॉर्मेशन लेके आए और वो उसके ऊपर ऐसे लिख दें या एक प्रोजेक्ट बना दें। जिस तरह कि अगर आपको एग्जांपल है, अगर एचआर का सब्जेक्ट है तो आपको एचआर सिस्टम के ऊपर एक कंपनी का एचआर सिस्टम बना के दिया, बताना है कि इस कंपनी में एचआर सिस्टम किस तरीके से काम करता है। व्हाट विल यू डू, आप इंटरनेट से सर्च करेंगे या उस कंपनी में जाएंगे, यू विल गेट द इंफॉर्मेशन एंड जस्ट रिपोर्ट इट। दिस इज नॉट अ रिपोर्टिंग sort of thing. Research is a very specific thing. You will have to find a phenomena और उस फिनोमिना के ऊपर काम करके आपने अपने जो फाइंडिंग्स हैं उसको बताना है। खैर, let's start. Just I will do a quick recap of the last lecture and then we will carry forward. Last time we were discussing about the modes of human inquiry. We have gone through inaccurate observation, जिसके अंदर मैंने आपको एग्जांपल दी थी तीन दोस्तों की और वो एक बंदा जो कि लंगड़ा के चल रहा था। और जब उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन देखी तो दैट वाज इनएक्यूरेट। इसके बाद लॉजिकल रीजनिंग की एक एग्जांपल की थी हमने, जिसके अंदर मेंढक की चार टांगे काट देते थे तो उसको सुनना बंद हो जाता था। दैट वाज अ एग्जांपल ऑफ इलॉजिकल रीजनिंग। उसके बाद ओवर जनरलाइजेशन हमने देखी थी कि एक वाक्य को लेकर आप उसको पूरी शहर के ऊपर जनरलाइज कर देते। कि सपोज अगर मैं कराची की एग्जांपल देता हूँ कि कराची में अगर एक प्लेन से बंदा उतरा है मुसाफिर और बाहर निकला है तो उसको लूट लिया गया गन पॉइंट पे, तो उसकी जनरलाइजेशन यही होगी कि कराची के हालात खराब हैं। हालांकि उस दिन एयरपोर्ट से 1000 बंदे उतरे थे और 999 के साथ इस तरह का वाकया नहीं हुआ था। तो अगर इस तरीके से हम चलें तो दिस इज ओवर जनरलाइज्ड जो है उसकी ऑब्जर्वेशन है। इसके बाद है जी सिलेक्टेड ऑब्जर्वेशन। सिलेक्टेड ऑब्जर्वेशन की एग्जांपल इस तरह है कि आप आप अगर मॉडल टाउन में रहते हैं और मॉडल टाउन में पीटीआई ज़्यादा पावरफुल है तो यू विल से कि पूरे लाहौर से पीटीआई ही जीतेगी। और अगर आप रहते हैं कैंची या चुंगी वाली साइड पे तो आप कहेंगे जनाब यहाँ से नून लीग ही जीतेगी, पूरे लाहौर में से नून लीग जीतेगी। तो दिस इज सॉर्ट ऑफ एग्जांपल। अगर मॉडल टाउन में पानी नहीं मिल रहा तो आप ये जनरलाइज कर लें कि पूरे लाहौर में पानी नहीं मिल रहा। तो दिस इज समथिंग लाइक कि एक छोटी सी ऑब्जर्वेशन को देखते हुए आप इसको जनरलाइज कर लेते हैं। दैट इज अ सिलेक्टिव ऑब्जर्वेशन। और इसमें एक और एग्जांपल देता हूँ आपको कि स्लॉ है एक एरिया या यूके के अंदर। तो यूके के अंदर जो एरिया है वहाँ पे मोस्टली जो है एशियंस रहते हैं। तो एशियंस रहते हैं तो वहाँ पे क्या वाकया हुआ, एक छोटा सा वाकया है कि एक खातून सर्वे करने के लिए आई और जब वो खातून सर्वे करने के लिए आई तो उन्होंने देखा कि उन्होंने घरों पे गई। घरों में गई तो जिस घर में गई वहां पे एक सिख खातून थी। जब सिख खातून ने दरवाजा खोला तो उन्होंने देखा कि जनाब एक गोरी आई है मेरे दरवाजे पे। तो उसने अंदर से उसके मियाँ ने पूछा कि कौन आया, तो उसने कहा जी कोई फॉरेनर आया है। हालांकि क्या मामलात थे, मामलात ये थे कि वो इंडिया में नहीं रहते, वो रहते हैं यूके के अंदर, लेकिन उनके इर्द गिर्द तमाम के तमाम लोग जो थे एशियंस थे और जो काले हैं उनको भी हम फॉरेनर नहीं कंसिडर करते, उनको भी हम अपने जैसे ही कंसिडर करते हैं। तो खैर, दिस वाज एग्जांपल ऑफ जनरलाइजेशन एंड ओवर जनरलाइजेशन। और
اس کے اندر ریلائبلٹی تب تک نہیں آ سکتی جب تک ہم اس کے اندر سائنس کا سہارا نہ لیں. تو جب ہم سائنس دیکھتے ہیں یا پھر ہم اپنے ارد گرد کا ماحول دیکھتے ہیں تو دین وی نو دیٹ کہ دیٹ انگلش لیڈی who was present at that door and was conducting a survey was not a foreigner. اس کے برعکس جس کے گھر میں گئے تھے وہ she was a foreigner. تو ٹھیک. نیکسٹ تھنگ, I have sent you all the slides جو کہ آج میں نے cover کرنی ہے. I'm not going to go through all the topics because it's just an introductory session. You have already done your research methodology course and I am here to facilitate you in doing your accounting and finance project. So let's go through some quickly through some concepts and then we will move towards our project. تو اس کے اندر فیکٹس کی بات کر رہے تھے ہم لوگ لاسٹ لیکچر میں بھی اور اس لیکچر میں بھی کہ ریالٹی کیا ہوتی ہے, اور ریالٹی کے اندر ریالٹی انفلوئنس ہو جاتی ہے کیونکہ موڈز آف ہیومن انکوائری کے اندر مینس کہ ہیومن فیکٹر جہاں پہ موڈز آف جب ہم ہیومن انکوائری کی بات کریں تو ہیومنز آر انفلوئنس کس کس چیز سے ہو سکتے ہیں. اس کی ایگزامپل میں آپ کو یہ دیتا ہوں کہ سپوز آج شاہد افریدی کا کوئی ایڈ دیکھ لے تو شاہد افریدی ہیڈ اینڈ شولڈرز کا جو ہے وہ شیمپو استعمال کرتا ہے. اس کو دیکھ کے تو بہت سے لوگ ہیڈ اینڈ شولڈرز شیمپو استعمال کرنا شروع کر دیں گے. اور اگر کوئی ہانیہ عامر کو دیکھ لے, وہ کسی بیوٹی ایڈ میں آ رہی ہے, کوئی اس میں کریم استعمال کر رہی ہے, تو بہت سی خواتین جو ہیں وہ اس کا جو جس چیز کا ایڈ آ رہا ہوگا اس کو زیادہ استعمال کر رہے ہیں. تو وی آر افیکٹڈ بائی اتھارٹی اور انفلوئنشل پیپل جو کہ ہمیں نظر آتے ہیں. شاہد افریدی ہے یا آج کے ہمارے کوئی ماڈلز ہیں جو کہ ٹی وی کے اوپر جن کی حکومت ہے, تو ہم ان سے انسپائرڈ ہوتے ہیں. انسپائرڈ ہو کے ان کی اتھارٹی جو ہے وہ ایگزرٹ کرتے ہیں اور ہم لوگ جو ہے نا ان کو فالو کرتے ہیں. وی آر جسٹ فالوور. اس کے علاوہ ٹریڈیشنز ہیں. اچھا, اتھارٹی میں ایک چیز بتا دیتا ہوں کہ اس کے اندر کوئی لاجیکل ریزننگ نہیں شامل ہوتی کہ کوئی لاجک ہو کہ ہم اس بندے کو فالو کر رہے ہیں, کوئی بیک بائی ڈیٹا ہو. کیا پتا ہیڈ اینڈ شولڈرز اتنا اچھا شیمپو نہ ہو, لیکن سمپلی اس لیے کہ وہ شخص ایک جو ہمارے دماغوں پہ جس کی تھوڑی سی اتھارٹی ہے, ہم اس کی بات سن کے اس کی بات مان کے ہم صرف وہ پروڈکٹ استعمال کر لیتے ہیں. خیر آگے چلتے ہیں جی ٹریڈیشنز کے اوپر. بہت سی یہ سیکنڈ چیز ہے, اتھارٹی کے علاوہ ٹریڈیشنز ہے. آج تک مجھے بہت سی ٹریڈیشنز ہوں گی جو آپ کو بھی سمجھ نہیں آئی ہوں گی. سپوز جس طرح کہ ہم شادی بیاہ کے فنکشن ہوتے ہیں تو پہلے مہندی کا فنکشن ہوتا ہے, مہندی کی کہیں لاجک سمجھ نہیں آتی. اگر آپ سین دماغ سے سوچیں تو مہندی کے فنکشن کی کیا لاجک ہے. اسلام کے اندر تو سمپلی نکاح ہے اور نکاح کے بعد رخصتی ہے, دیٹس اٹ. لیکن اگر ہم اس کے پیچھے ریسرچ کریں تو جب محمد بن قاسم پاکستان یہ ایشیا میں آئے, یہاں پہ برے صغیر میں آئے, تو اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ اسلام اسی طرح پھیلا ہے کہ یہاں سے لوگ کنورٹ ہوئے ہیں, مسلم ہوئے ہیں. تو آبویسلی یہ ٹریڈیشن چلتی تھی یہاں پہ, سب کانٹیننٹ کی ٹریڈیشن تھی کہ یہ شادی فنکشنز میں یہ 2 یا 3 دن یوٹیلائز کرتے تھے. مہندی ہوتی تھی اور رخصتی ہوتی تھی. تو اسی طریقے سے یہ ٹریڈیشن چلتے چلتے آج ہمارے میں بھی سرائیت کر گئے ہیں اور ہم لوگ اس کو جو ہے فالو کرتے ہیں. اس کے علاوہ توہمات ہیں. میری والدہ آج تک ہمیں مچھلی کے اوپر سے دودھ نہیں پینے دیتے کہ اگر مچھلی کے اوپر سے دودھ پیا جائے تو پھل بیری ہو جاتی ہے. اس کی کیا لاجک ہے, کیا ریزننگ ہے, آج تک کسی کو پتہ نہیں چلی. شاید اس سے واقعی پھل بیری ہوتی ہو لیکن کوئی پتہ نہیں. موسٹ آف دا ٹائمز احتیاط کے طور پہ ہم اس کو نہیں پیتے دودھ کو. تو ان توہمات کی وجہ سے, ان ٹریڈیشنز کی وجہ سے ہماری پرسنل لائف بھی ڈسٹرب ہوتی ہے, ہماری ریلیجن بھی ڈسٹرب ہوتا ہے.
اور ہمارے سوچنے کا طریقہ بھی ڈسٹرب ہوتا ہے. تو ہم لوگ ریسرچ کے اندر ہم لوگوں نے ان چیزوں سے انفلوئنس نہیں ہونا. وی ہیو ٹو اڈاپٹ سائنٹیفک موڈ آف انکوائری. اور جو سائنٹیفک موڈ آف انکوائری ہے وہ ہم کہاں استعمال کریں گے؟ وہ ہم استعمال کریں گے اپنی ریسرچ کے اندر. تو جیسا کہ لاسٹ لیکچر میں آئی ہیو ٹولڈ یو کہ یو ہیو ٹو سلیکٹ ا ڈومین, یا آپ نے ایک یا دو ٹاپک سلیکٹ کرنے ہیں جس کے اندر آپ لوگ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے اندر ہم کس طریقے سے آگے چلیں گے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ جتنا جو لیکچر میں آپ کو دیتا ہوں یا جو نوٹس میں آپ کو دیتا ہوں, آپ نے اس کو پڑھتے رہنا ہے, اس کو گو تھرو کرنا ہے. اور میرے سبجیکٹ ہی نہیں بلکہ باقی سارے سبجیکٹ جس میں آپ گو تھرو کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, اس کو آپ نے پراپرلی پڑھنا ہے تاکہ آپ صرف انفارمیشن گیدر نہ کریں. یو مسٹ ریکوائر نالج, اور یہ نالج آج آپ کے اگر کام نہیں آ رہی تو ساری زندگی میں کبھی نہ کبھی کام آ جائے گی. اس کی ایگزامپل میں دیکھتا ہوں کہ ایک اسٹوڈنٹ جو کہ محنت نہیں کرتا, اور جو اسٹوڈنٹ محنت کرتا ہے اس کی مثال کیسے ہی ہے. پتھر اور مٹی کی ایگزامپل لے لیں. مٹی زرخیز ہوتی ہے, کیوں؟ کیونکہ وہ ایبزارب کرتی ہے. آپ نے بھی نالج ایبزارب کرنا ہے. اور پتھر بھی مٹی سے بنتا ہے, لیکن اس کے اندر ایک صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ کوئی بھی چیز اس کو دی جائے, پانی ڈالا جائے, اس کو ایبزارب نہیں کرتا. اس کی ایگزامپل کیسے لے سکتے ہیں؟ آپ پتھر پھینکیں پانی کے اندر, آپ 10 سال بھی پانی میں پڑا رہے گا, جیسے ہی آپ اس کو پانی میں سے نکالیں گے تو تھوڑی دیر بعد وہ خشک ہو جائے گا, اور جب خشک ہو جائے گا تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ 10 سال پانی میں پڑا رہا, کیونکہ اس کا کوئی افیکٹ اس کے اوپر نہیں آتا تھا. ڈونٹ بی اے پتھر, بی انگلش اور اردو کی زبردست میں کمبینیشن کر رہا ہوں. آپ نے پتھر نہیں بننا, آپ نے مٹی بننا ہے, ایبزارب کرنا ہے انفارمیشن, اور اپنے نالج میں اضافہ کرنا ہے, اور اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے. لاسٹ لیکچر میں ہم نے یہ چیز ریکارڈ ڈسکس کی تھی کہ کوئی بھی چیز اگر اپنے ارد گرد سرکمسٹانسز سے باہر ہو جائے اور ہم اس کو نہ دیکھ سکیں تو اس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. اگر سرکمسٹانسز کے اندر ہم اس کو نہ دیکھیں. اگر میں آپ سے کہوں کہ مار دو, تو آپ کے ذہن میں کیا آئے گا؟ آپ کے ذہن میں یہ آئے گا کہ کوئی چیز ہے جسے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ مار دیں. آپ کے ذہن میں یہ آ سکتا ہے کہ میں کسی بندے کو کہہ رہا ہوں کہ آپ مار دیں. لیکن سپوز میں اپنے گھر میں ہوں اور میں کسی بچے کو کہہ رہا ہوں مار دو, اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید میں ایک مچھر کو کہہ رہا ہوں کہ اس مچھر کو مار دو, یا چھپکلی کو مار دو. اور اگر میں درزی کی دکان پہ ہوں تو اور میں کہہ رہا ہوں کہ گلا کاٹ دو, تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوگا کہ میں آپ کہہ رہا ہوں کہ بندہ کاٹ دو یا بندے کو مار دو. اس کا مطلب یہی ہوگا کہ جو کپڑے ہیں اس میں اس قمیص کا آپ نے گلا کاٹنا ہے. وہ آپ نے چھوٹا سا ایک لطیفہ سنا ہوگا کہ ایک بندہ جو ہے وہ درزی ہوتا ہے, لیکن وہ جا رہا ہوتا ہے بس کے اندر. تو بس کے اندر اس کو فون آتا ہے, تو اس کا کاریگر اس سے بات کرتا ہے کہ استاد میں نے بازو کاٹ دی ہیں. تو اس کو چیخ کے کہتا ہے بازو تو ہم نے کاٹ دی ہیں, لیکن اس کو ابھی یہیں پہ رکھو, میں آ کے گلا میں خود کاٹوں گا. تو جب وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو بس رکی ہوتی ہے اور سارے لوگ جو ہے نا وہ غائب ہو جاتے ہیں فون کے بعد. تو ہم نے اس طرح کی چیزیں نہیں کرنی, ہم نے دیکھنا ہے ہر ویریبل کو, ہر چیز کو ہم نے اس کے ارد گرد کے جو انوائرمنٹ ہے اس کے حساب سے ہم نے اس کو مانیٹر کرنا. خیر, جس ڈسپلن میں بھی ہم ہوتے ہیں, جس ڈسپلن کے اندر بھی ہم اسٹڈی کرتے ہیں, اس ڈسپلن کی کچھ بیسک ٹرمز ہوتی ہیں جو کہ ہمیں اس سبجیکٹ کی کچھ بیسک ٹرمز ہوتی ہیں جو ہمیں اس میں استعمال کرنی پڑتی ہیں. سپوز اگر میں انٹرویو دینے جا رہا ہوں اور میری اسپیشلائزیشن HR کی ہے, تو مجھے میری قابلیت کو جانچنے کے لیے جو لوگ بیٹھے ہوں گے وہ کون لوگ ہوں گے؟ وہ HR کے لوگ ہوں گے. جو HR کے لوگ ہوں گے اگر وہ اپنے لیے یا اپنے جونیئر ہے انہوں نے ہائر کرنا ہے, تو دے ول ٹاک می ان HR ٹرمز. وہ مجھ سے پوچھیں گے جی کہ جاب روٹیشن کیا ہوتی ہے, اور اس کے بعد اسی طرح کی کچھ ٹرمز ہوں گی جو وہ مجھ سے پوچھیں گے جو HR کی ٹرمز ہیں. تو اگر مجھے ان ٹرمز کا نالج نہیں ہوگا
तो क्या दे विल हायर मी? नहीं, उनको पता होगा कि मेरे पास इसकी नॉलेज नहीं है, और अगर मेरे पास उसकी नॉलेज नहीं है तो दे विल नॉट हायर मी। तो अगर मैं किसी फाइनेंस डिपार्टमेंट के अंदर इंटरव्यू देने जा रहा हूँ, एचआर के लोग तो बैठे होंगे, लेकिन वहां पे फाइनेंस के लोग भी बैठे होंगे, और जो फाइनेंस के लोग बैठे होंगे दे विल आस्क मी सम क्वेश्चंस इन फाइनेंशियल टर्म्स, और जो फाइनेंशियल टर्म्स के अंदर अगर मैं आंसर दूंगा तो दे विल नो दैट आई हैव कंप्लीट बैकग्राउंड एंड इंफॉर्मेशन अबाउट व्हाट दे आर टॉकिंग अबाउट। और मैं जब उन्हें अपनी राय दूंगा तो दैट मस्ट आल्सो कंसिस्ट ऑफ facts and terms of financial मैनेजमेंट, या जो भी फाइनेंस के सब्जेक्ट पढ़े हैं उसमें से टर्म्स को मुझे इस्तेमाल करना चाहिए। रिसर्च के अंदर जो टर्म्स इस्तेमाल होती हैं वो होती है हाइपोथेसिस की। हाइपोथेसिस की जो टर्म है, क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव की टर्म्स इस्तेमाल होती हैं, और वो हम आज के लेक्चर में देखेंगे कि हाइपोथेसिस क्या होता है, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव रिसर्च क्या चीज है। लेकिन सबसे पहले आई विल हैव टू कम ऑन द रिसर्च क्वेश्चन। रिसर्च क्वेश्चन की तरफ मैं इसलिए आना चाहूंगा क्योंकि लास्ट लेक्चर में आई हैव गिवन यू अ टास्क कि आपने टॉपिक सिलेक्ट करना है जिसके अंदर आपने रिसर्च करनी है। जस्ट अ मिनट जी। तो सबसे पहले हम रिसर्च क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि व्हाट इज अ रिसर्च क्वेश्चन। ठीक है जी। रिसर्च क्वेश्चन के अंदर रिसर्च क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले हमें देखना है कि व्हाट इज अ कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट क्या चीज है? ठीक है जी। कॉन्सेप्ट क्या चीज है? कॉन्सेप्ट, अब मैं आपसे पूछता हूं, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एग्जांपल दी है कि खाने की एग्जांपल दी है। अब मुझे तो ये चीज का पता है कि मैंने खाना खाना है और खाने से मेरी भूख खत्म होती है। तो अब ये अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने जो एग्जांपल दी है उसके अंदर मैं अगर किसी होटल में जाता हूँ और होटल में जाके मैं कहता हूँ जी मुझे मेरे लिए खाना लेके आओ, तो जो वेटर होगा वो क्या करेगा? वो सर्टेनली वो मेरे मुंह की तरफ देखेगा कि मैं क्या खाना चाहता हूँ। ही वांट मी टू बी स्पेसिफिक कि व्हाट डू आई वांट टू ईट। और अगर मैं उसे कहता हूँ सपोज के चाइनीज ले आओ, तो फिर भी वो मेरी तरफ देखेगा। तो खाना खाने से भूख खत्म होती है, ये तो एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन मैं खाना क्या चाहता हूँ दैट इज ऑल्सो अ कॉन्सेप्ट। तो बेसिकली आपका एक एरिया, मैंने जो कहा था आपको कि आपने एक एरिया देखना है, सपोज एक एरिया है मोटिवेशन। तो मोटिवेशन के अंदर आप करना क्या चाहते हैं? ठीक है, मोटिवेशन के अंदर आप करना क्या चाहते हैं, दैट इज द कोर आइडिया विच वी हैव टू फोकस ऑन। और हमने उसका कॉन्सेप्ट बनाना है अपने दिमाग के अंदर, और उसी कॉन्सेप्ट को हमने आगे लेके चलना है। खैर, मैं अब आपके जहन में मैं आपसे पूछूं कि क्या लाहौर में अमन अमान है? आप तमाम कहेंगे जी अमन अमान है। और अमन अमान की आप उसको मैयर किस तरह करते हैं? वो आप ऐसे मैयर कर सकते हैं, सपोज यहाँ पे डकैतियां नहीं हो रही, यहाँ पे कत्लो गारत नहीं हो रही, मर्डर नहीं हो रहे, या वायलेंस नहीं है, तो ये हमारे जहन में आइडिया है कि अमन अमान इस तरीके से आ सकता है कि अगर ये चीजें एब्सेंट हो तो अमन अमान मौजूद होगा। तो हम लोगों ने एक आइडिया देखना है कि पहले कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में एक आइडिया का क्या है। अगर हम उस कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं तो then we can carry forward and we can make a construct out of it। हम इस आइडिया को, इस कॉन्सेप्ट को कंस्ट्रक्ट करेंगे। और बहुत से लोग कहते हैं कि रिसर्च से पहले जी आपको लिटरेचर रिव्यू बहुत जरूरी होता है। लिटरेचर रिव्यू क्या है जी? लिटरेचर रिव्यू ये है कि आपके पास एक कॉन्सेप्ट है, एक आइडिया है, आप अपना काम कर रहे हैं, लेकिन यू मस्ट नो अदर पीपल पॉइंट ऑफ व्यू कि वो किस तरीके से इस आइडिया को देखते हैं, सोचते हैं, समझते हैं। और उसके बाद फिर हम अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करते हैं। क्लियर का मतलब ये है कि हम वी मस्ट बी श्योर कि व्हाट वी आर
trying to do, what we are going to do in our research. मैं अगर आपसे कहता हूँ कि जी इस एग्जांपल लेते हैं एक मोटिवेशन की, कि मोटिवेशन एक बहुत बड़ा टॉपिक है. अब मैं ये चाहता हूँ कि मेरी ये कंपनी है और मैं चाहता हूँ कि आई वांट टू मोटिवेट पीपल. तो मैं चाहता हूँ कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि मोटिवेशन को अफेक्ट करेंगे. उसके अंदर क्या क्या फैक्टर्स आ सकते हैं. उसके अंदर फैक्टर्स आ सकते हैं कि पे रेज कर दूं तो मोटिवेट हो जाएंगे एम्प्लॉयज, या वर्किंग कंडीशंस एनहेंस कर दूं, कोई फेवरेबल कर दूं तो क्या लोग मोटिवेट हो जाएंगे. इसके अलावा ये है कि उनको उनका स्टेटस इंक्रीज कर दिया जाए, या उनको अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे के उनकी प्रमोशन कर दी जाए तो क्या वो मोटिवेट हो जाएंगे. तो एवरी पर्सन who is working in my organization, he has a different set of motivation के स्टैंडर्ड उसके लिए डिफरेंट होंगे. मोटिवेशन मैस्लो हायरार्की ऑफ नीड्स के हिसाब अगर आप देखें उसको, मैस्लो हायरार्की ऑफ नीड्स आपने शायद मैनेजमेंट में पढ़ी हो, उसके अगर हम उसको कंप्लीट स्टडी करते हैं तो उसके अंदर 5 लेवल्स ऑफ मोटिवेशन होते हैं. तो कोई बंदा किस लेवल ऑफ मोटिव, फर्स्ट लेवल पे है, कोई बंदा सेकंड लेवल पे है, कोई थर्ड पे है, कोई फोर्थ पे है, फिफ्थ पे है. तो देयर आर डिफरेंट वेज टू मोटिवेट अ पर्सन. तो यू मस्ट हैव अ कांसेप्ट कि आप करना क्या चाह रहे हैं रिसर्च के अंदर. योर कंस्ट्रक्ट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एक एग्जांपल देखते हैं. कोई स्टूडेंट है, ही वांट टू वर्क ऑन एजुकेशन सिस्टम ऑफ पाकिस्तान. अब एजुकेशन सिस्टम ऑफ पाकिस्तान, इट्स अ वेरी बिग टॉपिक. ये टॉपिक बहुत बड़ा है. अब इसको रिफाइन करें. रिफाइन कैसे करना है कि एजुकेशन के कौन से एस्पेक्ट पे आप काम करना चाह रहे हैं. अगला बंदा, मैं सपोज जवाब देता हूँ उसका कि मैं इस पे काम करना चाह रहा हूँ कि जो प्राइमरी तालीम है, जो कि पहली से लेके 5वीं तक या 8वीं तक होती है, उसके ऊपर काम करना चाह रहा हूँ कि वो सिस्टम क्या है. तो अब ये मैं थोड़ा सा स्पेसिफिक हो गया कि प्राइमरी तालीम के ऊपर मैं अब काम क्या करना चाह रहा हूँ. दैट इज ऑल्सो अ कॉन्सेप्ट कि व्हाट डू आई वांट टू डू विद दैट. अब देख लें एक चीज को कि एक और एग्जांपल देख लेते हैं इसकी, कि इसमें हम लोग, आप बिरयानी बनाना चाहते हैं तो आप क्या इस्तेमाल करेंगे उसके लिए. आप बिरयानी मसाला इस्तेमाल करेंगे. अब बिरयानी मसाला इज एज इट सेल्फ, अगर आप उसके अंदर देखें तो बिरयानी मसाले के अंदर बहुत सी चीजें या अज्जा शामिल होते हैं, और कोई भी एक ऐसी चीज नहीं है जिसे जो कि अगर हम उसको देखें तो उसके ऊपर लिखा होगा कि ये अज्जा बजाते खुद एक बिरयानी है. नहीं, उस अज्जा के अंदर बहुत सी मुख्तलिफ चीजें शामिल होगी. मीन्स के दालचीनी होगी, उसके अंदर कोई और गरम मसाले होंगे, लेकिन कोई एक भी मसाले का नाम बिरयानी नहीं होगी. इसी तरह अगर कोरमा बनाना चाहते हैं तो कोरमे की अगर मैं मिसाल दूं, कोरमे मसाले के ऊपर कहीं कोरमा नहीं लिखा होगा कि इसके अज्जा में कोरमा है, लेकिन बनता वो तमाम अज्जा से मिलके तो आप एक बेहतरीन किस्म का कोरमा बना लेते हैं. तो यू हैव टू कंस्ट्रक्ट योर आइडिया. आपने अज्जा से मिला के आपने एक आइडिया बनाना है, और वही आपका कॉन्सेप्ट है. उस कॉन्सेप्ट को जो आपने क्लियर करके आपने एक आइडिया को बनाना है, और एक रिसर्च क्वेश्चन के अंदर आपने इसको फाइनली कन्वर्ट करना है. खैर, लेट्स मूव फॉरवर्ड. अगर आपको अपना आइडिया नहीं पता या कॉन्सेप्ट नहीं पता तो यू मस्ट वर्क ऑन इट. आपको अपना कॉन्सेप्ट सबसे पहले क्लियर करना होगा. लास्ट सेमेस्टर में we have done a project in foreign direct investment and its impact on economy of Pakistan. और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो रही थी पाकिस्तान के अंदर उस टाइम पे भी, और लेकिन वो उस टाइम पे क्या था कि पाकिस्तान वाज गेटिंग ब्लैक लिस्टेड. पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में तो है FATF की, लेकिन उस वक्त चांसेस थे, उस वक्त डिसीजन आना था कि आया कि वो ग्रे लिस्ट में रहेगा, निकलेगा, या कि वो ब्लैक लिस्ट हो जाएगा.
تو وی ہیڈ اے سرٹن سیٹ آف سرکمسٹانسز اور اکنامک سینکشنز لگنے کا خطرہ تھا. تو اس کنڈیشنز کے اندر تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کیا انکریز ہو رہی تھی, ڈیکریز ہو رہی تھی, فورن انویسٹرز آنا چاہ رہے تھے یا وہ اوائڈ کر رہے تھے. تو وی لکڈ اینڈ into those conditions. لیکن جیسے ہی فیصلہ آیا ڈیورنگ دا ریسرچ ٹائم وی نیو دیٹ کہ پاکستان کے اندر جب انہوں نے پاکستان نے مینٹین کیا اسٹیٹس اپنا گرے لسٹ کے اندر, اینڈ دا ڈیسیژن واز فردر ڈیلیڈ آفٹر کہ انہوں نے کہا کہ جی 3 سے 4 مہینے بعد جو ان کی دوبارہ میٹنگ ہوگی اس کے اندر ہم اس کو ریویو کریں گے. تو جو ہم نے اس کے اندر فائنڈنگس کی, we came to know کہ پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے that went from 28,500 to 42,000 پہ چلی گئی. اور right now جو کنڈیشنز ہیں پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کی یا اکانومی کی that are being shattered by this corona virus. اور ہمیں ٹوٹل اس کا کانسیپٹ کو دیکھ کے ہم نے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا کانسیپٹ دیکھا کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہوتی کیا ہے اور اکانومی آف پاکستان کے اوپر اس کے امپیکٹ کیا ہوں گے. وی کو ریلیٹڈ دیز اور ہم نے ایک بڑا زبردست پروجیکٹ کیا اس میں. اب اسی طرح کا میں آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ یو مسٹ نو دا کانسیپٹ آف یور ریسرچ. اب اپنے ریسرچ کا کانسیپٹ آپ کو پتا ہو اور وہ ایسا ٹاپک ہو کہ یو کین ڈو ریسرچ ان 3 اور 4 months. آپ اپنے ٹینیور کے اندر جو آپ کا سیمسٹر کا ٹائم ہے اسی کے اندر آپ نے ریسرچ کو کمپلیٹ کرنا ہے اور پریزنٹ کرنا ہے. اچھا جی, کانسیپٹ قائم کرنا جو ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ کے دماغ میں کانسیپٹ کچھ بھی ہو, اگر آپ اس کو پراپرلی کنوے کر دیتے ہیں اور اس کے اوپر کام کر لیتے ہیں اور فوکسڈ آپ کی ریسرچ جو ہے وہ نکل کے آئے گی. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ایگزامپل ایک بڑی مزیدار سٹوری ہے, آپ نے شاید بچپن میں سنی ہو کہ ایک بادشاہ کی بیٹی ہوتی ہے اور بادشاہ کی بیٹی رات کے وقت جو ہے وہ اپنے باغ میں نکلتی ہے تو اس کو چاند نظر آتا ہے. جب اس وہ چاند کو دیکھتی ہے تو وہ بادشاہ سے فرمائش کرتی ہے کہ مجھے چاند چاہیے. اس کے اوپر ایک فلم بھی بنی تھی, ایک یہ اسپیسیفک سٹوری پہ تو نہیں بنی لیکن ایک مووی بنی تھی پاکستان میں, مجھے چاند چاہیے, جس میں شان اور میرے خیال سے نور تھی. خیر, لیٹس کم بیک ٹو دا ایگزامپل کہ بادشاہ کی بیٹی نے جناب رٹ لگا لی کہ مجھے چاند چاہیے. اب وہ اس نے اس قدر سیریسلی اس کی ڈیمانڈ کی کہ بچے ہوتے ہیں ضد کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز چاہیے. وہ رو رو کے ہلکان ہو گئی, ہلکان ہوتے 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 یہ وقت آیا کہ وہ بسترے سے لگ گئی اور بیمار ہو گئی. اب بادشاہ نے تب اس کو جا کے سیریس لیا کہ یار یہ تو بڑا مسئلہ ہو گیا, میری تو بیٹی بیمار ہو گئی ہے, تو واٹ شوڈ آئی ڈو. اس نے کیا کیا کہ اپنے تمام وزیروں کو اکٹھا کیا اور ان کے سامنے یہ مدعا رکھا کہ بھائی ہمیں چاند چاہیے اور مجھے میری بیٹی کو چاند چاہیے. تو اس نے وزیروں سے پوچھا کہ, تو وزیروں میں سے کسی ایک وزیر نے کہا جناب چاند تو سونے کا بنا ہوتا ہے اور دہکتا ہے, یہ تو گرم ہے, تو ہم اس کو نیچے لے کے آئیں گے تو یہ تو ہمارا محل جل جائے گا. کسی نے کہا جناب یہ تو آگ کا گولا ہے, اس کو اگر ہم لے کے آئیں گے تو یہ تو بہت بڑا گولا ہے, اس سے تو پورا ملک جل سکتا ہے. تو ڈفرینٹ پیپل کیم اپ ود ڈفرینٹ تھیوریز. کسی نے کہا جی یہ تو بہت بڑا پنیر کا ٹکڑا ہے اور یہ پنیر ہم لے کے آئیں گے تو یہ تو یہاں پہ دنیا پہ آ کے پگھل جائے گا جب سورج نکلے گا, اور جب سورج نکلے گا تو ہر طرف پنیر ہی پنیر ہو جائے گی, جس کی وجہ سے ہمارا جو ملک تباہ ہو سکتا ہے, ہماری کیا نام ہے زمین تباہ ہو سکتی ہے. خیر they were thinking a lot and اور بڑا سوچ رہے تھے کہ یہ چاند کو کس طریقے سے جو ہے وہ لے کے آیا جائے. تو ادھر سے درباری مسخرے کا گزر ہوا. جب درباری مسخرہ جب وہاں سے گزرا تو اس نے پوچھا ان سے کہ بھائی کہ آپ کیا کر رہے ہیں, کیا سوچ رہے ہیں, کیا باتیں کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا جاؤ بھائی اپنا کام کرو, تم مسخرے ہو, تمہارا کام جو ہے وہ آسانہ ہے, لیکن تم جو ہے نا ہمارے پنگے میں نہ پڑو. ہم تو بڑی بہت بڑی سمسیا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, بہت بڑی پرابلم ہے جو ہم نے سالو کرنی ہے. کہتے چلے کوئی بات نہیں, آپ اس طرح کریں کہ مجھے بتائیں تو صحیح کیا آپ چاہتے ہیں. تو کسی نے اس کو وہ پرابلم بتا دی کہ بادشاہ کی بیٹی کو چاند چاہیے. اب
उसने कहा अच्छा ये मसला है। वो वहां से निकला और बाग में गया, बाग में देखा तो वहां पे शहजादी फिर रही थी बिस्तरे मर्ग से उठ के, यानी कि वो बिस्तरे पे लेटी हुई थी, लेकिन क्योंकि चांद रात का टाइम था, वो चांद को देखने के लिए दोबारा आ गई वहां पे बाग में। वो जब शहजादी के पास गया, उसने पूछा कि शहजादी साहिबा मैंने सुना है आपको चांद चाहिए। उसने कहा हाँ जी मुझे चांद चाहिए, लेकिन तुम यहाँ से जाओ, तुम इस ख्वाहिश को पूरा नहीं कर सकते। उसने कहा अच्छा आप इस तरह है कि आप छोड़े, मैं आप मुझे ये बताएं आपको चांद लगता कैसा है। तो उसने कहा कि चांद जो है मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और उसने पूछा ये किस चीज का बना होगा। उसने कहा जी ये मुझे लगता है कि सोने का बना हुआ है। अब शहजादी का आइडिया ये था कि वो सोने का बना। अच्छा उसने कहा जी ठीक है ये सोने का बना हुआ है। अच्छा उसने कहा कि इसका साइज कितना होगा। उसने कहा ये तो इतना सा होगा कि ये अंगूठा मैं अपने आंख पे रखती हूँ तो मुझे चांद नजर आना, चांद के सामने रखती हूँ तो अंगूठे जितना होगा, ये नजर नहीं आता अंगूठे के पीछे, तो इसका साइज इतना सा होगा। तो अच्छा उसने पूछा कि इसकी और कंडीशन क्या होगी, गोल है जी, हाँ जी गोल है ये इतनी सी बातें करके तो वो बादशाह के पास आ गया। अब उसने आइडिया लगा लिया कि शहजादी के दिमाग में चांद का कंसेप्ट क्या है। अब चांद का कंसेप्ट अगर आप देखें समझें तो दरबारियों के दिमाग में कुछ और था कॉन्सेप्ट, शहजादी के दिमाग में कुछ और कॉन्सेप्ट था, बादशाह के दिमाग में कुछ और कॉन्सेप्ट था, एंड रियलिटी इससे टोटली डिफरेंट थी। रियलिटी जैसे जैसे टाइम बढ़ा, रिसर्च होती गई, तो हम देखते हैं कि चांद तो जनाब बहुत बड़ा है, उसकी रोशनी भी अपनी नहीं है। रोशनी इट्स अ रिफ्लेक्शन, जो कि सूरज की रोशनी लेता है और उस अपनी रोशनी भी नहीं है और उसी को रिफ्लेक्ट करता है। तो खैर जब वो बादशाह के पास गया तो बादशाह को उसने प्रॉब्लम का हल बता दिया कि जी ये इतना सा छोटा सा आपको एक सिक्के जितना चांद चाहिए, सोने का बना हो, और आप उसे जो है अपनी शहजादी को पेश कर सकते हैं। अच्छा एक प्रॉब्लम मैं बताना भूल गया, उसने शहजादी से एक और सवाल पूछा था कि अगर आपको चांद लाके दिया जाए तो ये दूसरा चांद का क्या बनेगा। तो शहजादी ने कहा जिस तरह ये एक फूल को तोड़ो तो दूसरा फूल हो जाता है, तो अगले दिन दोबारा चांद आ जाएगा वहां पे, तो मुझे मेरा चांद मिल जाएगा, उस आसमान का चांद दोबारा वापस आ जाएगा। यार आई जस्ट मिस्ड इट। तो लेकिन लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक एंड देन वी विल कम बैक टू आवर लेक्चर, क्योंकि अभी ये सेशन जो 40 मिनट्स का है दैट्स गोइंग टू एंड, और आई विल टेक सम क्वेश्चंस